अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खबर के साथ मैं हूं अली सरवर। बानी पीटीआई अपनी तंजीम से मुतमईन नहीं है, ख़ासतौर पर पंजाब की तंजीम से मुतमईन नहीं है। उनके एमएनए लतीफ़ खोसा मारूफ कानूनदान भी हैं, रहनुमा हैं पीटीआई के, वो सामने आए हैं। उन्होंने ये कहा है कि बानी पीटीआई पंजाब की तंजीम से ख़ास तौर पर मुतमईन नहीं हैं और पीटीआई में जो खिलाफात की खबरें हैं मज़ीद बढ़ती जा रही हैं। इस हवाले से फैसल वावड़ा और दीगर लोग बहुत पहले ही दावा कर चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आपको मज़ीद धड़ेबंदी नज़र आएगी और शिद्दत के साथ इख्लाफात सामने नज़र आएंगे, और वो अब नज़र आते हैं। क्योंकि लतीफ़ खोसा ने भी कुछ रोज़ एक निजी टीवी पर बात करते हुए ये कहा कि तंजीम गैर फाल नज़र आती है, और इससे पहले जो बयान दिया हमाद अजहर ने, वो भी सितंबर में जो उन्होंने कहा था अडियाला जेल के पास मार्च और इस तमाम चीज़ों के हवाले से उन्होंने कहा कि जी सिर्फ बात की उन्होंने, क्योंकि अब भी वो रूपोश हैं। और जबकि मुझे उन्होंने कहा था कि मैं अगर रूपोशी ख़त्म करके सामने आता हूँ तो मेरे केसेस को आपने डील करना है। उन्होंने कहा जी मैं इंतज़ार करता रहा, लेकिन ऐसा नहीं नज़र आ रहा। खान साहब ये समझते हैं, अलीमा खान का बयान भी ये आया है कि उनके जो रहनुमा हैं पीटीआई के, वो नहीं चाहते खान साहब बाहर आएँ। इस बात में कितनी सदाकत, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात ये भी होगी कि एक तरफ तो पंजाब की हम बात कर रहे हैं कि सिंध में पीटीआई फाल है जितना होना चाहिए, क्योंकि अगर हम बात करें खान साहब की रिहाई के हवाले से, एहतजाज की, रैलियों की, जलसों की, तो यहाँ भी कोई बहुत ज़्यादा हमें फाल नज़र नहीं आती पीटीआई। लेकिन यहाँ के जो रहनुमा हैं वो क्या कहते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सज्जाद अली सुमरो साहब, आप रहनुमा हैं पीटीआई के और मेंबर हैं सिंध असम्बली। बहुत शुक्रिया सज्जाद अली सुमरो साहब। सबसे पहले ये बताइएगा कि पार्टी में इख्तलाफात की खबरें बहुत ज़्यादा आ रही हैं आपकी, ख़ासतौर पर पंजाब और केपीके में। आप जानते हैं आतिफ और दीगर लोगों के भी इस्तीफे सामने आ रहे हैं, और बार बार बात की जा रही है कि जनाब पार्टी में इख्तलाफात ख़त्म होने के बजाय शिद्दत अख्तियार कर रहे हैं। इसके हवाले से कमेटी भी बनाई गई, आरिफ अलवी साहब उस तमाम मामलात को देखेंगे। अलीमीन गंडापुर कुछ कहते हैं, लतीफ़ खोसा साहब का बयान कुछ आता है, हमाद अजहर साहब कुछ कहते हैं। आप क्या कहेंगे ख़ास तौर पर इन तमाम सूरत हाल को देखते हुए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। देखिए, ये तो खबरें तो आपको पता है। अभी आपने थोड़ी देर पहले फैसल वावड़ा की भी बात की, अलीमा खान साहिबा की भी बात की। आपने आपने वो वाली बयान की तो बात की जो इमरान खान साहब की लतीफ खोसा, सॉरी, जो आजम स्वाति साहब से मिलने के बाद जो है उस पे जो इन्होंने बात की थी। लेकिन जब इनकी इमरान खान से जेल में मुलाकात हुई तो आप वो वाला बयान भी अगर हो सके तो चलाएं, तो उसमें तो सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं। देखिए, इख्तलाफात की खबरें तो ये अभी से जो है वो मीडिया की जीनत नहीं बनी हुई है। फैसल वाबड़ा साहब ही कहा करते थे कि इनकी कोई टिकट लेने वाला नहीं है, इनके आपस के अंदर झगड़े हैं, कोई सदारत पे फटे हैं, इस पे हैं, उस पे हैं, फलाना ढमकाना, बहुत सारी चीजें थी। लेकिन क्या हुआ, वक्त के साथ साथ सारी चीजें जो है वो फॉल्स साबित हुई, गलत साबित हुई। और अभी जो हमारे आपने देखा होगा कि अभी लास्ट वीक जो जलसा हमारा कैंसिल हुआ, जो रीशेड्यूल हुआ है, उसके ऊपर भी बहुत सारी चीजें जो है मीडिया पे उसकी जीनत बनी। लेकिन आखिर में क्या हुआ, खान साहब की क्लियरिफिकेशन आ गई कि हाँ वो मेरे कहने पे ही हुआ था। और जाहिर है उनके साथ जो दूसरे नहीं, हमारे उनके दारुल कहने पे तो अफरोज हुआ जो सुमरो साहब, उनके कहने पे तो हुआ, लेकिन जिस तरह हुआ वो सवाल निशान था ना कि सुबह 7 बजे जेल किस तरह खुल गई, किसका पैगाम रात को पहुंचा 12 बजे, जिसकी वजह से आजम सवाती साहब जो कि गैर फाल नजर आते थे, बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं थे, सामने नहीं थे, अचानक उनको सुबह सुबह वहाँ आना पड़ा, मुलाकात करनी पड़ी, फिर अचानक जलसा मनसूख करना पड़ा, जिस जलसे के लिए बहुत ज़्यादा तैयारियां की गई थी आप लोगों की जानिब से। जी बिल्कुल तैयारियां की गई थी। लेकिन बात यह कि जब हमारे कायद की तरफ से आ गया तो फिर जाहिर है हमारे लिए तो वो पत्थर पे लकीर है कि जब उन्होंने कह दिया कि अब उसको आगे बढ़ाया है तो आगे बढ़ाया। देखिए, ये जो आप बात कर रहे हैं तो ये सारे मामलात में आपको बता दूं कि अली अमीन गंडापुर साहब ने इसकी वजाहत दी और अच्छे तरीके से दी है कि इमरान खान साहब जो है उनसे मुलाकात के लिए जो ना, जाहिर है हमें कोई ये सिंध गवर्नमेंट या पंजाब गवर्नमेंट या ये जो बागमती का कुंभा जो हमारे ऊपर मुसलत किया, इनकी तो जरूरत थी नहीं। और आपको पता है कि ये किसकी तरफ से जो है ना पीछे से सारी मुलाकातें तय थी और सारे मामला थे। तो ये सारी चीजें क्लियर हुई है, इसके अंदर तो कोई दो नहीं, राय है पीछे नहीं। से और मुलाकात के जिन्होंने लिए रास्ता किया था सुनो उन्होंने, साहब, सुने सुने मेरी बात मैं लोगों के क्लियर लिए करता हूँ, लोगों जिन्होंने के लिए रास्ता किया था लोगों उन्हीं के लिए उनसे ही सुबह सात क्लियर बजे करते जेल जाएं, खुलवाई उनसे। लोगों के लिए क्लियर करते जाएं। आप कह रहे हैं जी आपको मालूम है कि पंजाब हुकूमत भी नहीं थी इसमें शामिल, और पंजाब हुकूमत ज़ाहिर इनकार भी कर रही है कि जी हमने तो नहीं किया। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ आप इशारा कर रहे हैं, लेकिन खान साहब अगले ही सांस में ये भी फरमा रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से कोई राब्ता नहीं है। राब्ता नहीं है तो फिर ये मुलाकात कैसे हो गई? और उनकी बात इतनी, इसका मतलब मानते भी इस्टेब्लिशमेंट की आप? देखिए, मैं आपको अच्छी तरीके से पता है कि यहाँ पर जो है ये जो हुकूमत भी जो हमारे सीटों के ऊपर मुसलत की गई है, जिनको लाया गया, तो ये एस्टेब्लिशमेंट के बगैर तो ये यहाँ तक नहीं पहुंच सकते। और आपको पता है कि इनसे लास्ट आपके प्रोग्राम में भी यही बात हुई थी कि बगैर एस्टेब्लिशमेंट के इस मुल्क में आप किसी और से तो बात करने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो आपको भी अच्छी तरीके से पता है, मैं तो खुल के ये बात कर रहा हूँ, तो ये कह रहा हूँ कि बगैर एस्टेब्लिशमेंट के तो ये मुलाकात भी पॉसिबिलिटी इसके अंदर नहीं थी। और जो चीजें ये आपके सामने ही, और इंशाल्लाह आगे
जो हमारे जलसे की डेट है वो भी आ रही है, और वो भी मामलात जो है वो आपको पता है कि सारे किस तरीके से बात हुई है, क्या हुई है, तो विल सी इंशाल्लाह, उसके अंदर भी आपको सब चीजें लग पता जाएगा इंशाल्लाह। शाजिया सोबे साहिबा, आप सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबर हैं नेशनल असेंबली, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। शाजिया साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका भी। क्या कहेंगी इस वक्त मौजूदा सियासी सूरत हाल को देखते हुए? बार बार हम बात करते हैं कि जी मईशत कमज़ोर है और मईशत के हवाले से बेहतर फैसले गवर्नमेंट को लेने पड़ेंगे। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि सारा जो सियासी निज़ाम है वो एक तरफ, और ख़ान साहब के हवाले से बार बार बात की जाती है, उनकी जेल में मौजूद हैं, उसके बावजूद भी जलसे करने नहीं दिए जा रहे। 18 बार जलसों की वो कहते हैं जी हमने कोशिश की और 18 बार मनसूख कर दिया गया, लेकिन लास्ट जलसा जो था ये तो उन्होंने खुद मनसूख किया, लेकिन उसमें भी ज़ाहिर बहुत सारी खबरें बाहर आई हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से क्या मौक़िफ़ है कि ये एक ही जो पार्टी बार बार बात कर रही है कि जी हमारे साथ अब तक जो है बिल्कुल खुलकर न जलसे करने दिए जा रहे हैं, न रैलियाँ निकालने दी जा रही हैं, और अपोजिशन में ज़ाहिर इस वक्त मौजूद है, अपोजिशन की सबसे बड़ी पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो उसके साथ ये जो रवैया है इस वक्त मौजूदा हुकूमत का, जिसका आप लोग हिस्सा भी हैं, मुनासिब है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू अली। देखिए, मैं सबसे पहले ये बात करना चाहूँगी, जो 2018 के इलेक्शन थे, अभी सुमरो साहब ये फरमा रहे थे कि मुसल्लत की गई गवर्नमेंट और सीटें या इलेक्शन चोरी किए गए या जो भी बातें हैं, तो 2018 में जो आरटीएस फ्रीज हुआ था, जो कराची की सीट्स घरों में से लोगों को जगा के उनको बताया गया कि आप जीत गए हैं, और 2018 वाली हुकूमत जिन कंधों पे चढ़ के आई थी, तो क्या वो बिल्कुल सही हुकूमत थी? और जिस तरह से लाई गई थी उसी तरह से ही गिराई गई थी। तो ये चीजें इनको समझनी चाहिए, और हम मानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक के इंतशार, मैं तो इंतशार ही कहूंगी, क्योंकि जो अब तक हालात आप देख रहे हैं, चाहे इनकी हिस्ट्री आप देख लें, 2014 में जब पाकिस्तान में कुछ अच्छा होने लगा, चाइना के प्रेसिडेंट आने लगे थे, तो इनका धरना चल रहा था, उन्होंने नहीं आने दिया, और हर जगह पे इन्होंने कोई ना कोई ऐसा इंतशार फैलाया है। आपको 2022 का 25 मई भी याद होगा, जब ब्लू एरिया और इस्लामाबाद को जलाया गया था। फिर 9 मई रिसेंटली 2023 में हुआ। तो ये चीजें देखिए, इसलिए मैं इनको तहरीक इंतशार कह रही हूँ। वो अगर पार्लियामेंट में हैं तो उनको चीखने चिल्लाने के लिए नहीं भेजा गया है मेरे भाई, आपको भेजा गया है कि अवामी मसाइल को फ्लोर ऑफ द हाउस लाए, उनके ऊपर हेल्दी डिस्कशन करें, और अगर आपके पास कोई सॉल्यूशंस हैं, कोई सजेशंस हैं, आप उनको जरूर उसमें आप ऐड करें। हमने फलस्तीन पे रेजोल्यूशन लाए, सबसे पहले नो कहने वाले पीटीआई वाले थे। तो देखिए, आपको समझ नहीं आती है कि क्या इस वक्त प्रेजेंट हो रहा है पार्लियामेंट में। आपने सिर्फ इंतशार फैलाना होता है फ्लोर ऑफ द हाउस। तो अगर आप वोट लेकर, अब जैसे कहते हैं कि आपको लोगों ने ढूंढ ढूंढ के वोट दिया है, आपके निशान को ढूंढ ढूंढ के वोट दिया है, तो भाई अगर लोगों ने इतनी मेहनत की है तो थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी आप भी ले लें। फ्लोर ऑफ द हाउस अगर आपको भेजा गया है, पार्लियामेंट सुप्रीम है, अपनी आप हेल्दी इनपुट उसमें दें, और अगर आपकी सजेशंस काबिल कबूल हुई, बहुत सारी ऐसी अमेंडमेंट होती हैं जो डिस्कस होती हैं स्टैंडिंग कमेटीज में, फ्लोर ऑफ द हाउस होती हैं जी, जिनपे रूलिंग भी स्पीकर साहब देते हैं, आपकी बात मानी जाती है। तो क्यों नहीं आप इस तरह से कोई हेल्दी डिस्कशन या सजेशंस दे रहे होते? सिर्फ चीखना चिल्लाना, इल्जामात लगाना, इंतशार फैलाना सियासत नहीं होती है। और मैं समझती हूँ कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंतशार पार्टी सियासी पार्टी है, तो उनको सियासतदानों के साथ बात करनी चाहिए। आपको याद होगा फ्लोर ऑफ द हाउस जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने बारहा इनको समझाने की कोशिश की थी कि भाई नैब हमने देखे हैं, जेलें कोड़े सजाएं हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन यही चीज आपके ऊपर अगर आई तो आपकी चीखें निकल जाएंगी। और वही हो रहा है, कंधों पे चढ़ के आप आए हैं, बिल्कुल, वो जब कारपेट खींच लेंगे तो आप मुंह के बल गिरेंगे। तो उस वक्त इन्होंने हंसी मजाक में ये चीजें उड़ा दी थी। इनके जो उस वक्त के मिनिस्टर्स थे वो ये हंस हंस के कह रहे थे कि जी हम ऐसे ही बातें नहीं सुनते, ना हमें आपसे कुछ सीखना है। तो अब भुगते हैं आप। और इनके बानी जो है वो खुद को बहुत बड़ा खिलाड़ी समझते हैं, तो अभी बैठ के खेले ना अडियाला में जो वो खेल खेलना चाह रहे थे, वो खेल तो अब जाहिर है बेनकाब हो चुका, और सहूलतकार जिन्होंने फैज हासिल किया, पाकिस्तान को की बातें कर रहे थे, तो वो अब करके दिखाए।
جنہوں نے جن چشموں سے فیض حاصل کیا تھا وہ چشمے بھی آج کل ظاہر ہے خشک ہو گئے ہیں. سجاد علی زمرو صاحب بہت ساری باتیں کی ہیں شادیہ صوبیہ صاحبہ نے, اور یہ وہ تمام باتیں ہیں. آپ کو جواب دوں گا معذرت کے ساتھ. آپ ایک صحافی ہیں اور آپ کو جو ہے نا وہ بالکل ایسا کردار ادا کرنا چاہیے کہ آپ کو جو ہے نا وہ مڈل میں چلنا چاہیے کہ آپ نے کہا بے نقاب. آپ مجھے بتائیں کیا بے نقاب؟ آپ چھوڑیں شادیہ صاحبہ کو تو میں آپ کے بعد جواب دوں گا. آپ مجھے بتائیں کیا بے نقاب ہوئے؟ کیا یہ بے نقاب ہوئے؟ بے نقاب تو یہ سارے ہوئے اور وہ صحافی حضرات ہوئے جو سارے ان کے ٹاؤٹ چلے تھے, جنہوں کو انہوں نے ساری زندگی جو پلاٹ لیے ہیں, جنہوں نے ساری زندگی جو ہے اپنا قلم بیچا ہے, تو وہ سارے صحافی حضرات جو ہیں وہ اب ان کی چیخیں نکل رہی ہیں کیونکہ عمران خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں ان کو کوئی ایسی چیزیں نہیں مہیا کی نا. فری فوکٹ کے جو ان کو مدد تھے باہر جانے کے ٹکٹ فلانا ڈمکانا جو ملک ریاض صاحب نے مل کے دیے, تو بہرحال وہ ایک الگ ہم بحث پہ چلے جائیں گے. لیکن آپ صحافی ہیں, آپ کو کم سے کم اچھا مڈل مین نہیں دیکھیے, ان کا شادیہ صاحبہ نے جو گفتگو کی ہے, شادیہ صاحبہ نے جو گفتگو کی ہے اس پر تو آئیے صحافیوں کی تو پھر بات کریں گے تو بات بہت دور تک چلی جائے گی. آپ لوگ جن کو نوازتے رہے, جن سے پروگرام کراتے رہے, وہ آج ظاہر ہے دربدر ہیں, سارے بے روزگار ہو گئے ہیں, باہر بیٹھے ہیں. لیکن میں اس پہ نہیں آنا چاہتا. دیکھیے میڈیا کے حوالے سے بعد میں الگ سے پروگرام کر لیجیے گا. اور پھر آپ بھی جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ ڈیجیٹل دہشت گرد آپ لوگوں کی وجہ سے آج سننا پڑ رہا ہے ہمیں بھی. اچھا یہ جو شادیہ صاحبہ نے باتیں اٹھائی ہیں اس پہ تو بتائیے نا, یہ سارے جو فلور آف دا ہاؤس آ کر آپ شور شرابہ صرف کر رہے ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ جی آپ کو چاہیے کہ کوئی سجیشن دے دیئے, کوئی بتائیے کس طرح مسائل حل ہو سکتے ہیں, نہ کہ صرف آپ بانی پی ٹی آئی کی بات کریں, وہاں سے بات شروع ہوتی ہے, ان کی رہائی پہ بات ختم ہو جاتی ہے. آپ کو نہیں معلوم اس وقت مہنگائی کیا ہے, غربت کیا ہے, بے روزگاری کیا ہے, عوام کے مسائل کیا ہیں. آپ کو عوام نے ووٹ دیے ہیں, ظاہر وہ رہائی کے لیے تو نہیں دیے ہوں گے, اپنے مسائل حل کرنے کے لیے دیے. یہ باتیں شادیہ صاحبہ نے کی ہیں, ان کا جواب دیجیے. جی مہنگائی کی آپ نے بات کی تو پچھلے جو ہے اور 2-2.5 سال سے تو گورنمنٹ ہماری نہیں ہے, یہ تو ان کی اور پیپلز پارٹی ان کے ساتھ کولیشن پارٹنر ہے. تو یہ سوال تو آپ کو ان کو شادیہ صاحبہ سے کرنا چاہیے کہ جو مہنگائی کی جو انہوں نے کمر توڑ دی عوام کی. دوسری بات یہ ہے جو انہوں نے کہا تھا 2018 کے اوپر, اگر 2018 کے اوپر جو ہے ہمیں ان کے اوپر مسلط کیا گیا تو کہاں گئے وہ لوگ جس طریقے سے ہم لوگوں نے فارم 45 والوں نے جو بھی ہمارے فارم 45 والوں کے ساتھ انہوں نے جو زیادتیاں کی ہیں, تو وہ لوگ تو سارے عدالت میں پٹیشن لے کے گئے نا. تو 2018 میں کوئی ایک بندہ بتا دے جو عدالت کیا اور جس نے کہا ہو کہ ہمارے ساتھ جو یہ زیادتی کی گئی اور ہمارا یہ رزلٹ چینج کر کے تحریک انصاف کے ایم این اے ہو یا ایم پی ہو. نہیں یہ تو سجاد علی سمرو صاحب آپ پھر بھول رہے ہیں کہ فلور آف دا ہاؤس بلاول بھٹو زرداری نے سب سے پہلے سلیکٹڈ کا لفظ استعمال کیا تھا, جو سمجھ میں نہیں آیا تھا خان صاحب کو, جس پر وہ مسکرائے تھے. سب سے پہلے بلاول بھٹو نے سلیکٹڈ اس لیے تو کہا تھا 2018 میں جس طرح منتخب ہوئے تھے. آپ میری بات ہمیشہ کاٹتے ہیں. دیکھیں جب آپ نے مجھ سے سوال کیا ہے مجھے بات تو کرنے دیں, میں آپ کے الفاظ کو اپنے منہ میں نہیں ڈالوں گا. کیجیے بات آپ بات نہیں کرنے دیتے ہمیشہ, یا پھر مجھے اپنے پروگرام میں نہ بلایا کریں. یہ تو غلط بات ہے. اگر آپ کے پروگرام میں آپ کسی کو بلاتے ہیں تو کم سے کم اس کو آپ جواب تو دینے دیں, یہ تو زیادتی ہو جائے گی. تو بہرحال یہ 2018 کے الیکشن کی بات ہو گئی. دوسری بات انہوں نے جو کی تھی کہ جو 9 مئی یا فلانا ڈمکانا, یہ بھول گئے جب بے نظیر صاحبہ جب شہید ہوئی تھی, ان کے بعد انہوں نے جو سندھ کا حال کیا تھا, جو انہوں نے پنجاب کا حال کیا تھا. دیکھیں پہلے ان کو اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے پاکستان پیپلز پارٹی والوں کو, کہ مجھے پتا ہے, ہمیں پتا ہے یہ کتنے محب وطن رہ چکے ہیں. کیا بھول گئے میمو گیٹ اسکینڈل جو زرداری صاحب نے اپنے دور حکومت میں کیا تھا؟ تو میری بہن شادیہ سمرو صاحبہ سے میرا بھی سوال ہے, تو کیا اس ٹائم پہ ان کی جو ہے محب وطن یہ نہیں تھے؟ تو اس ٹائم پہ جو ہے کیوں انہوں نے جو ہے فوج کی پیٹ میں چھرا گھونپا تھا جو انہوں نے جو ہے وہ میمو گیٹ اسکینڈل کرایا تھا ڈاکٹر حسین حقانی کے ساتھ. اور دوسری بات یہ عمران خان صاحب کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اب جیل میں بھگتے, جو بھی الحمدللہ عمران خان جیل کے اندر بیٹھا ہے, وہ آپ کے کوئی زرداری صاحب کی طرح نہ کوئی اس کا شوگر بڑھا ہے, نہ وہ ضیاء الدین ہاسپٹل میں ایک دن جا کے لیٹا ہے, نہ اس کا کوئی جو ہے بلڈ پریشر بڑھا ہے. عمران خان صاحب آپ لوگ کہتے تھے نون لیگ والے اور پی پی والے کہ عمران خان صاحب ایک ہفتہ تو جیل میں رہ کے دکھائے, اس کے اوپر آپ لوگوں نے ڈرگ کے الزام لگائے, اس کے اوپر آپ نے کہا کہ یہ نشہ کرتا وہ کرتا. سب کو پتا ہے کس نے کیا نشہ کیا ہوا, ہمیں اچھی طریقے سے پتا ہے. پہلے ہی اپنے گریبانوں میں جھانکے. خان صاحب الحمدللہ 1 سال ہو گیا ہے, ایک بار بھی خان صاحب جیل سے باہر نہیں نکلے کہ مجھے یہ بیماری مجھے ہاسپٹل میں ڈالو. تو یہ کیا بات کر رہی ہے, مہنگائی کی بات کرتے ہیں. آپ نے خود نے عدم اعتماد جو نون لیگ کے ساتھ مل کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے آپ لے کے, اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنے نیب زدہ کیسز جو ہیں وہ ختم کیے اپنے مفاد کے اندر. آپ نے پاکستان کی عوام کا کوئی ایک
फीसद मुझे आप काम बताएं, ये कानून साजी जो आप करते हैं वो कानून साजी आप करते हैं अपने फायदे के लिए, ताकि आपके अच्छा, बच्चों ने करप्शन जी वाले हो या कम्युनिस्ट पार्टी वाले हो, तो उसके लिए तो कानून साजी इनको याद आती है। जवाब आ गया आपका। अब शाजिया साहिबा का अब जो आपने रिप्लाई किया है उस पर शाजिया साहिबा भी ज़ाहिर है बात करना चाह रही हैं। जी शाजिया साहिबा, एक तो ये मिलाने की जो कोशिश की गई है 27 दिसंबर को 9 मई से, ज़ाहिर है 9 मई में ना 27 दिसंबर को ना GHQ पे हमला हुआ था, ना शहीदों के मुजस्समों की बेहरमती की गई थी, इतनी सारी चीज़। जवाब तो देने दें सजाद सुमरो साहब, जवाब तो देने दें उनको जवाब तो देने दें। मैं तो दोहरा रहा हूँ इस बात को। और ये जमहूरियत, अब जमहूरियत है तो टीवी चैनल पे भी जमहूरियत होनी चाहिए। देखिए बार बार 9 मई की आप बात करते हैं ना, बात तो करने दें शाजिया साहिबा को, बात तो करने दें। मैं तो अभी उनसे मुखातिब हूँ, आपकी तरफ वापस आ रहा हूँ ना, आपकी तरफ वापस आ रहा हूँ। मैं तो इनको इसलिए कह रहा हूँ कि आपने जो बातें की हैं उसका जवाब तो ज़ाहिर है उन्होंने देना है। जी शाजिया साहिबा, आप बताएं ना 9 मई के जिन्होंने पकड़े ना। पहली बात तो ये है कि जब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को नैब ने बुलाया था और हम लोग सिर्फ उनका साथ देने के लिए नैब कोर्ट के बाहर जा रहे थे, तो मैं इस चीज की विक्टिम हूँ। रमजान का महीना था और हमें उठा के जेलों में डाला गया था रोजे के साथ। ये इनकी चादर चार दीवारी और औरतों की हुर्मत की बात है जो पीटीआई गवर्नमेंट ने उस वक्त की थी। दूसरी बात ये कह रहे हैं कि खान साहब जी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे हैं, खान साहब के लिए तो एप्लीकेशंस आ रही थी, भाई उनको एसी दे दें, उनको कुक दे दें, उनको देसी मुर्गियां दे दें, उनको देसी घी दे दें, उनको जिम्नेजियम के लिए जगह दे दें। अब 2 कमरों में जिम्नेजियम भी है, लाइब्रेरी भी है, खान साहब भी हैं, एसी भी है, सारी चीजें हैं, लेकिन अवाम के लिए आवाज नहीं उठानी। फ्लोर ऑफ द हाउस हमने बानी के लिए आवाज उठानी है, लेकिन अवाम के लिए आवाज नहीं उठानी है। इनको 9 मई और 27 दिसंबर कंपेयर करना याद आ रहा है। 9 मई में बानी जो है वो शहीद नहीं हुए थे, हमारी मोहतरमा जो है दहशतगर्दी के भेंट चढ़ी थी, और उसमें वो हमारी लीडर जिन्होंने अपने वतन वापस आई, सिर्फ उनकी आखिरी स्पीच अगर ये सुमरो साहब सुन लेना तो उनको पता चल जाएगा। उन्होंने कहा था कि जमीन मुझे बुला रही है, ये धरती मुझे आवाज दे रही है, मैं यहीं रहूंगी। तो ये उनके आखिरी अल्फाज थे, आखिरी स्पीच के, और वो उनके अल्फाज साबित हुए। और इनकी तरह नहीं कि जी लंदन में जुल्फी बुखारी और मेहर बानो कुरैशी बैठ के पाकिस्तान के तख्ते निकाल रहे हैं, कभी कहीं जाकर तख्ते निकाल रहे हैं, कभी जाकर किसी की लॉबिंग कंपनी जो है वो इतने सारे पैसे लगा के लॉबिंग कर रहे हैं। तो ये क्या पाकिस्तान के हक में कर रहे हैं? सारी चीजें पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं। कहाँ पे इनको पाकिस्तान की जो सियासत है या पाकिस्तान में इन्होंने बेहतरी लाने के लिए कोई इतनी लॉबिंग की हो? जो इन्होंने ट्रम्प के साथ कॉरिडोर्स में खड़े होकर बातें की थी और वापस आए थे, तो उन्होंने कहा कि मुझे लगा कि मैं एक और वर्ल्ड कप जीत के आया हूं, और उसके कुछ अरसे के बाद कश्मीर जो है वहां पे उसका क्या हाल हुआ। तो ये चीजें इनको वो भी याद रखनी चाहिए। 27 दिसंबर तो इनको याद है, लेकिन ये नहीं याद 19 को कश्मीर हमसे छीन लिया गया था, कश्मीर में हुए थे, तो इन्होंने सिर्फ 5 मिनट के लिए या 1 घंटे के लिए धूप सेंकना जो है वो मुनासिब समझा, ना कि आवाज उठाने। अच्छा, ये सवाल जो आपने उठाए हैं, जाहिर है सयाद सुमरो साहब सुन भी रहे हैं, आप इसमें सयाद सुमरो साहब मैं जवाब दूंगा। देखिए ये जो भी बात कर रही थी जो बेनजीर साहिबा की शहीद होने के ऊपर, तो वो तो है कि वो हाइपर हो जाएंगे, इनको थोड़ा जवाब देने दें। साथ बैठ के आप पाकिस्तान के लिए अगर सोचते हैं, और देखिए 2 लोगों को 2 सीएम को बिठा के इनके बानी ने किसके कहने पे हुकूमत खत्म की थी? केपी और पंजाब की। हमारी हुकूमत तो नहीं थी पंजाब में, ना ही केपी में, तो वो किसके कहने पे खत्म की? ये जिसके कहने पे खत्म की थी वो जाहिर है आजकल ज़ेर-ए-ताब है सयाद सुमरो साहब। जी मैं आपको एक बात बता दूं, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी आ रही, बिल्कुल। देखिए ये जो बात कर रही थी ना, तो बिल्कुल हमें भी बड़ा अफसोस रहा है। बेनजीर साहिबा को कौन नहीं मानता, सब मानते हैं, अल्लाह उनकी कब्र में करोड़ करोड़ रहमत फरमाए। लेकिन उसके बाद जो मामला हुए वो आप लोग के सामने है। ये जो बात कर रही थी और हमें ये जो ना सबक दे रही है, तो चौधरी परवेज इलाही को तो बेनजीर ने नॉमिनेट किया था ना मुशर्रफ के साथ। तो फिर इनसे आप ये पूछे कि उनको डिप्टी वजीर आजम किसने बनाया था? इमरान खान ने बनाया था
یا کسی اور نے بنایا تھا؟ زرداری صاحب نے بنایا تھا ڈپٹی وزیر اعظم. اچھا اس طرح کی اگر بات کریں گے سمرو صاحب پھر آپ کہیں گے کہ جی کسی ایک پارٹی کی بات کر رہا ہوں میں, اس طرح کی اگر آپ بات کریں گے پھر وہ سامنے سے ظاہر ہے وہ بھی رپلائی کریں گی کہ جی آپ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو اگر کہتے ہیں تو پھر شہباز شریف صاحب زرداری صاحب کے بارے میں کیا کہتے تھے اور آپ لوگ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں, یہ تو ظاہر ہے بات کر لیتے نا. تو اس کو جو ہے ڈپٹی وزیر اعظم آپ نے بنا, مشرف کو گارڈ اونر ہم نے تو نہیں دیا تھا, وہ بھی آپ نے دیا تھا. اور آپ بات کرتی ہے مہنگائی پہ, دیکھیں میری بات سنیں, ابھی جو اس وقت سارے معاملات ہیں مہنگائی کے, اور آپ کو بھی اچھی طریقے سے پتا ہے کہ ابھی نون لیگ اور آپ پیپلز پارٹی میں جو ٹن گئی ہے, یہ تو پوری دنیا دیکھ رہی ہے ایک دوسرے کے خلاف جو بیان دے رہی ہے. یہ تو چیزیں ویسے ہی نکل کے آنی تھی کہ کبھی بھی جو ہے وہ مرغی آپ ایک درگاہ میں بند نہیں کر سکتے سب کو. اور اب دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے پاکستان کا وزیر اعظم 3.5 سال رہے ہیں نا, تو مجھے آپ بتائیں کوئی اس کا کوئی اقامہ نکلا نہ, اس کا کوئی لندن میں جائیداد نکلی نہ, ہی آپ کوئی فورن کرنسی اکاؤنٹ اس کا کوئی نکلا کسی بیرون ملک میں رہ کے. اچھا اس کے بعد اگلے پر جو ہے نہ کوئی ٹرسٹ نکلا, ایک ہی ٹرسٹ کی چیز تھی وہ تھا کالج جس کے اندر غریب بچوں کی پڑھائی تھی, اور اس کے اوپر بھی جو ہے نا ان کو اتنی ساری پنچایت اتنے سارے معاملات. تو یہ تو اس طریقے سے نہیں چلے گا. آپ حق اور سچ کی بات کریں. ابھی جو پاکستان چل رہا ہے, جو بلوچستان میں معاملات ہوئے ہیں, دیکھیں نا آپ کہتے ہیں عمران خان ختم, عمران خان فنش, تو ابھی تک کیوں ہر ٹی وی چینل کے اوپر جو ہے وہ عمران خان صاحب کے جو ہے نا لے کے سارے اینکر یہ سب پیپلز پارٹی والے نون لیگ والے جو ہے, مطلب عمران خان الحمدللہ ابھی بھی ان سب کے اوپر ان کی آواز بھاگتا ہوئے تو تبھی عمران خان جو ہے وہ ڈسکس ہو رہا ہوتا ہے. اور دوسری میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, یہ پٹن کی ایک آڈٹ رپورٹ آئی ہے 2 دن پہلے, آپ نے بھی پڑھی ہوگی 3 دن پہلے, اور ہر اینکر نے بھی پڑھی ہوگی کہ الیکشن کی جو رپورٹ آئی ہے, یہ جو این اے آپ کا 242 اور دوسرا جو ہے یہ مصطفیٰ کمال اور دوسرا جو ہے ان کا پنجاب کا ایک پولنگ اسٹیشن ہے, ان کا جو ریزلٹ آیا ہے, تو یہ این اے 242 کا جو ریزلٹ آیا ہے 36,000 جو ہے وہ اضافی ووٹ پڑے ہیں یہ مصطفیٰ کمال صاحب کو, 18,000 ووٹ سے وہ جیتے تھے. اب آپ مجھے بتائیں 284 جو ہے پولنگ اسٹیشن کے اوپر 44 ٹرن آؤٹ رہا فیصد, اور 36 پولنگ اسٹیشن ہے جن کا ٹرن آؤٹ رہا. کیا لینا دینا ہے بھائی جان؟ پر جو ہے ان کو کمال صاحب جیتے ہیں تو ان کا تعلق ایم کیو ایم سے ہے, دوبارہ گنتیاں ہو رہی ہیں پنجاب میں, 3 سیٹیں چلی گئی دوبارہ گنتی ہونے میں, ابھی چوتھی سیٹ 79 گجرانوالہ, آپ ظاہر ہے اس میں بھی لگتا ہے یہ کہ پی ٹی آئی ہاتھ دھو بیٹھے گی. تو یہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ یہ سارے معاملات کہاں سے چل رہے ہیں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. معاملات آپ جس طرح اشارہ کر رہے ہیں, جب وہ جلسہ آپ بقول آپ کے ابھی آپ نے پروگرام میں یہ کہا, بات تو سنیں نا ابھی آپ نے خود کہا کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ جلسہ ملتوی ہوا ہے اور خان صاحب سے بقول آپ کی ریکویسٹ کی گئی, تو یہ اسٹیبلشمنٹ آپ سے جلسے ملتوی بھی کرا رہی ہے, آپ کے خلاف فیصلے بھی لا رہی ہے, پھر بھی آپ بات کرنے کو تیار ہیں, پھر بھی آپ بات مان رہے ہیں ان کی, پھر بھی آپ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے ہی مذاکرات ہوں گے, وہ اپنا نمائندہ مقرر کر دے. آپ سیاسی جماعت ہیں, سیاسی جماعتوں سے بات کیجیے. سر میں نے آپ کے پروگرام میں لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ ان سے کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی ہے, یہ پہلے اپنے تو مسئلے حل کروانے, یہ خود لائے گئے ہیں سر, تو ہم ان سے کیا بات کریں گے. اور رہی بات جو آپ بار بار جلسے کی کر رہے ہیں, تو آپ کو پتا تھا کہ اس دن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر ایک فیصلہ جو تھا یہ ختم نبوت کے جو معاملات کے اوپر جو معاملات چلے ہوئے تھے, تو ان سب چیزوں کے اوپر ہی جو ہے وہ خان صاحب سے بات کی گئی تھی, اور اس کے بعد جا کے انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے اس بار نہیں تو اگلی بار کی ڈیٹ دے دیں گے, کوئی ایسی بات نہیں. ہم تو جلسے تو بھاگ نہیں رہے, ہم تو کھڑے ہوئے, عوام تو ساتھ کھڑی ہوئی ہے, عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے. تو آپ نے تھوڑی دیر پہلے جو بات کی تھی کہ عمران خان صاحب کو رہا کرنے کے لیے جو ہے عوام نے ووٹ دیا, عوام نے ہمیں عمران خان صاحب کو رہا کرنے کے لیے بھی ووٹ ٹھیک دیا. ہے شادی صاحب, آپ کے لاسٹ کمنٹ میں چاہوں گا اس پر, جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے اس پہ نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ سیاسی جماعتیں ایک پیج پر جب تک نہیں آئیں گی, ظاہر سیاسی عدم استحکام برقرار رہے گا, سیاسی عدم استحکام ہوگا تو معاشی عدم استحکام شکار رہے گا پاکستان, تو حل کیا ہے پھر؟ دیکھیں اس کا حل یہ ہے کہ ٹھیک ہے ساری سیاسی پارٹیاں ہیں نا, پیپلز پارٹی بھی ہے, نون لیگ بھی ہے, بڑی بڑی جو پارٹیاں ہیں, پی ٹی آئی ہے, تو پہلے تو ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ آج اگر ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے کل ان کے ساتھ بھی ہوگا. آپ نے نہیں سوچا, اب ان کو سوچنا چاہیے. شادی صاحب کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں علی, میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا پی ایم ایل این ہو, جب چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا تھا تو ہم نے یہی بات کی تھی کہ جب بھی جو بھی بات ہوگی پرسنل, دیکھیں آپ ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتے ہیں, پارٹی پالیسیز الگ ہیں, تو وہ کلیشز چلتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جہاں پاکستان کی بات ہوگی ہم ساری چیزیں پیچھے چھوڑ کے ہم پاکستان کے لیے اکٹھے بیٹھیں گے اور پاکستان کے لیے ہی بات کریں گے. اور ابھی بھی ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کو ہی فالو کرتے ہوئے ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ جو سیاسی پارٹی ہوگی جس میں ایک ویژن ہوتا ہے, سیاسی ایک منشور ہوتا ہے, اور
سیاسی ایک میچورٹی ہوتی ہے نا، وہ سیاسی پارٹی ہوتی ہے اور وہ ہمیشہ سیاستدانوں کے ساتھ ہی بات کرتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی تھی تو ان کی سازش میں جتنے بھی لوگ شامل تھے، محترمہ ان کے ساتھ بیٹھی تھیں وہ اور آپ انہوں نے اپنے پھر الیکشن آپ اپنے کیمپین کیمرے کی میں تھی۔ وہ سارے بندے آپ یہ کے سن بات کیمرے میں جب پاکستان کے آپ کے لیے سن ہوگی کیمرے تو ہم ساتھ ہوں گے، ہم چاہتے ہیں پاکستان کے لیے کہ ہوں گے تو تمام سیاسی جماعتیں پاکستان ساتھ ہوں گی۔ طریقے آپ دونوں کا بہت انصاف شکریہ۔ ایک چھوٹا سا مجھے بریک لینے کہا جا رہا ہے، ایک چھوٹا سا بریک لے لیں۔ بہت شکریہ، بات درست ہے، تمام سیاسی جماعتیں جب تک ساتھ نہیں ہوں گی سیاسی عدم استحکام رہے گا، اور سیاسی عدم استحکام اگر رہے گا تو معاشی عدم استحکام کس طرح پاکستان میں آئے گا۔ چھوٹا سا بریک کے بعد بہت اہم خبر ہے، اس پر میں بات کرنی، ایک چھوٹے سے بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں۔ کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے خبر کے ساتھ۔